बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। उम्मीद है आप तमाम लोग बखैर आफियत होंगे। नाज़रीन, इस वक्त वो आप लोगों ने होंडा के ऊपर जुमला सुना होगा, मोटरसाइकिल के ऊपर मैं ते होंडा ही लैसा। अब होंडा के बाद पेशे खिदमत है, मैं ते जन्नत दा टिकट ही लैसा। अब जन्नत के टिकट की एक शतुंगड़ी छोड़ी गई है, एक शुरली छोड़ी गई है। इसके ऊपर मैं आप लोगों के साथ बात करने जा रही हूँ। एक बड़े ही अहम किस्म के फैसले किए गए हैं मुस्लिम लीग नवाज के अंदर, और ये इंतहाई सख्त किस्म के फैसले जो कि ड्राइंग रूम्स के अंदर बैठकर कर लिए गए हैं, और इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन जो है नवाज शरीफ साहब के वतन वापसी से पहले भी शुरू हो चुका है बाकायदा। ये आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रही हूँ। और इसके अलावा सियासी गुंजाइश का एक फॉर्मूला जब गुज़श्ता रोज मौलाना फजल रहमान की एक मुलाकात हुई, उसके बाद एक सियासी गुंजाइश का फॉर्मूला मंजर आम पर आया, और इस फॉर्मूले के तहत किन किन सियासी जमातों को जो है वो रिलीफ मिलने वाला है, ये आप लोगों के सामने आएगा। और तहरीक इंसाफ के लिए बहुत सारी खुशखबरियां एक साथ आने वाली हैं, क्योंकि बहुत सारे अहम फैसले हो चुके हैं, वो आपसे शेयर करेंगे। और लेवल प्लेइंग फील्ड ये शुरू कब हुआ, कहाँ पहुंचा, कैसे अब इख्तिताम को पहुंचेगा, इसका इख्तिताम मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि मुस्लिम लीग नून में वो कहते हैं कि एक जमात में एक ही टिकट में दो मजे हो जाते हैं। मुस्लिम लीग नून के अंदर पार्टी टिकट तो मिलेगा उन लोगों को जो लोग जलसे को कामयाब बनाएंगे नवाज शरीफ साहब के, और इसके अलावा पार्टी में शमूलियत कराएंगे, बहुत सारे लोगों की बसें भर भर कर लेकर आएंगे। पार्टी का टिकट तो उन लोगों के लिए मिलेगा, वो बिल्कुल ऐसी होगा जैसे इन्होंने पहले होंडा का मोटरसाइकिल एक मुतारिफ कराई थी कि जी होंडा मिलेगा उन लोगों को कुरानदाजी के जरिए। अब जो है कुरानदाजी नहीं होगी, ये बस लाइन में खड़ा करके एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, ये बंदा जन्नती है। ये जो एक शतुंगड़ी छोड़ी गई है, शुरली छोड़ी गई है, ये नून लीग के रहनुमा चौधरी असदुर रहमान साहब, इन्होंने भरे मजमे को इकट्ठा किया और एमएनए बनने की ख्वाहिशमंद है नवाज शरीफ साहब की क्यादत के जेर इंतजाम। तो इन्होंने वहां पर मौजूद जितने लोग थे, इन्होंने उनसे कहा कि जनाब पार्टी पे बड़ा मुश्किल वक्त है, और नवाज शरीफ साहब का इस्तकबाल करने के लिए जो जो बंदा मीनार पाकिस्तान जाएगा, लाहौर जाएगा 21 अक्टूबर को, तो मैं लिख के देता हूँ वो जन्नती है। यानी कि आप लिख के दे रहे हैं जन्नती है, लोगों को आप मजहब के नाम पे पागल और बेवकूफ बना रहे हैं, और किसी सियासी जमात या किसी शख्स के तकलीद में आप इस कदर अंधे हो चुके हैं कि आप मजहब को भी उसी में घुसेड़ रहे हैं, क्योंकि आपको लगता है कि जो मजहब का एलिमेंट है उससे लोगों के जज्बात जो हैं उनके साथ आप खेल सकते हैं। तो ये एक नया फॉर्मूला लेकर आए हैं, क्योंकि उनका ख्याल है कि ये जो लोग मीनार पाकिस्तान जाएंगे वो नवाज शरीफ साहब के लिए नहीं जा रहे, वो मुल्क के लिए जा रहे हैं, वो कौम के लिए जा रहे हैं। और जो शख्स मुल्क और कौम के लिए निकलता है वो पक्का जन्नती होता है, और वो कहते हैं कि मैं लिख के देने के लिए तैयार हूँ, सारे के सारे लोग जन्नती होंगे। और ये कोई अजराह मजाक ये बात नहीं हुई, एक माइक के सामने खड़े होकर वहां पे जितना इज्तिमा उन्होंने इकट्ठा किया हुआ था, तो वो उस चक्कर के अंदर ये उन्होंने गुफ्तगू की है। यानी कि लोगों को अब लालच ऐसे ऐसे तरीकों से दिया जा रहा है कि किसी भी तरह से बंदा घेर कर लाया जाए और उसको शामिल कराया जाए मीनार पाकिस्तान के जलसे को कामयाब कराने के लिए, जो कि 21 अक्टूबर को होना अब तय पा चुका है। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून के अंदर ही फैसले हुए हैं। अब फैसले ये हुए हैं कि जो शख्स भी पार्टी पॉलिसी के खिलाफ जाएगा उसको छोड़ा नहीं जाएगा। और इसमें एक पैगाम शाहिद खाकान अब्बासी के लिए है। मिफ्ता इस्माइल ने पार्टी की पॉलिसी से इनहराफ किया, वो अलग हो गए, शाहिद खाकान अब्बासी अलग हो गए, चौधरी निसार का मामला भी हमारे सामने है। अब मुस्लिम लीग नून के अंदर यह तय पा गया है कि कोई भी शख्स जो पार्टी पॉलिसी के खिलाफ जाएगा, मीडिया के किसी भी प्लेटफॉर्म पर बैठकर पार्टी पॉलिसी के ऊपर तनकीद करेगा, यानी कि आप जर खरीद गुलाम बन जाएंगे। आप गलत पॉलिसी के ऊपर भी क्रिटिसाइज नहीं कर सकेंगे, तनकीद नहीं कर सकेंगे। कयादत जो भी फैसला ले, आपको आंखें बंद करके किसी जानवर की तरह मिनवान उसके ऊपर अमल दरामद करना होगा, उस फैसले को कबूल करना होगा। आपकी राय नहीं शामिल होगी, जुबानें रखते हुए लोगों को गूंगा कर दिया जाएगा, बात करने की सलाहियत खत्म कर दी जाएगी। और नून लीग में शामिल होने का ये फॉर्मूला तय हो गया है कि आप पार्टी पॉलिसियों को डिफेंड करेंगे हर प्लेटफॉर्म के ऊपर, और किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर बैठ के नून लीग की पॉलिसियों के खिलाफ जो है वो नून लीग के लोग नहीं कर सकेंगे तनकीद। पहले शोकाज होगा, फिर पार्टी से उन्हें निकाल बाहर फेंक दिया जाएगा। और ये फैसला इन तीन लोगों की मामलात को सामने रखकर किया गया है कि जिस तरह शाहिद खाकान अब्बासी साहब, जो कि अभी दरमियान में लटके हुए हैं, उन्हें समझ नहीं आ रही कि उन्होंने नवाज शरीफ साहब का दामन छोड़ना है या नहीं छोड़ना। वो दरमियान में लटके हुए हैं, बावजूद इसके कि वो बड़ी तनकीद कर रहे हैं नून लीग की पॉलिसी के ऊपर, फिर भी वो भी लटके हुए कि शायद उन्हें कुछ चारा नजर आ जाए।
دوسری طرف چودھری نثار صاحب بھی ہیں، کچھ اور بھی گمنام لوگ ہیں جو ابھی خاموش ہیں مگر چیدہ چیدہ کسی نہ کسی جگہ پر نون لیگ کی پالیسیوں پر جو ہے وہ تنقید کر رہے ہیں۔ اب ہم سب جانتے ہیں کہ مذاکرات کے معاملے کو لے کر درانی صاحب بڑے ایکٹیو تھے، بڑے ایکٹیو ہیں، اور وہ بڑے امپورٹنٹ بھی ہیں اس وقت، کیونکہ محمد علی درانی جنہوں نے مذاکرات کیے تھے اور وہ چاہتے تھے کہ پی ٹی آئی کو بھی سیاسی دھارے کے اندر شامل کیا جائے، انہوں نے پریزیڈنٹ عارف الوی سے بھی ملاقات کی تھی، اور اب یہی اس مذاکرات کا ایک اور راستہ ہے کہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے وہ اب مذاکرات کر رہی ہے، ملاقاتیں کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے ان رہنماؤں سے جنہوں نے پریس کانفرنس تو نہیں کی مگر ابھی وہ فی الحال خاموش ہیں، مگر اعلیٰ پائے کے سیاستدان ہیں، پی ٹی آئی کے پرانے چہرے ہیں، ان کی کوئی قد کاٹ ہے، کوئی سیاسی حیثیت رکھتے ہیں۔ اب ان لوگوں سے مذاکرات ہو رہے ہیں، اور درانی صاحب کی اس بات کے اندر بڑا وزن ہے کہ مارشل لاؤ کے اندر بھی کبھی بھی کسی سیاسی جماعت سے اس کا انتخابی نشان نہیں چھینا گیا، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ 2024 کا جب انتخاب ہوگا تو پاکستان تحریک انصاف سے بلہ چھین لیا جائے گا؟ جو بلے کا نشان پاکستان تحریک انصاف کا تھا، ہے اور پاکستان تحریک انصاف کا ہی رہے گا، یہ کہنا ہے محمد علی درانی صاحب کا۔ اور پھر انہوں نے ایک دعویٰ بھی کیا اپنی گفتگو میں، انہوں نے ایک دعویٰ کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ 21 اکتوبر کی جب تاریخ آ جائے گی، نواز شریف صاحب آ جائیں گے اور ان کا جلسہ ہو جائے گا، تو پھر کوئی بھی سیاسی جماعت ایسی آپ لوگوں کو نظر نہیں آئے گی جس کو جلسے کی اجازت نہیں ہوگی، یعنی کہ انڈائریکٹلی یا ڈائریکٹلی آپ سمجھ لیں پاکستان تحریک انصاف کو جو جلسے کی اجازت نہیں مل پا رہی اور جو پرابلمز کریٹ کیے جا رہے ہیں، جو الیکشن کی مہم نہیں چل پا رہی، اس کے صورت میں انہوں نے یہ بتا دیا کہ ابھی صرف سختی اس لیے ہے کہ میاں نواز شریف صاحب واپس آ جائیں، 21 اکتوبر کا ان کا جلسہ ہو جائے، اس کے بعد کسی کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے، انکلوڈنگ پاکستان تحریک انصاف وہ بھی جلسہ کر سکتی ہے۔ درانی صاحب جو ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ آدمی ہیں اس پورے سیاسی بحران کے اندر، کیونکہ وہ اس وقت مختلف طریقوں سے سیاست کی اور جمہوریت کی راہ کو ہموار کر رہے ہیں، اور وہ صرف اپنی مرضی سے نہیں بلکہ باقاعدہ آشیرواد کے ساتھ اس پورے پروسیس کو وہ لے کر آگے بڑھ رہے ہیں۔ اسی لیے ان کی ملاقاتیں ان تمام لوگوں سے ہو رہی ہیں جن کے اوپر اس وقت سختی ہے، یا پاکستان تحریک انصاف کے اوپر سختی ہے، اور سب سے زیادہ ان کی جو ملاقاتیں اور معاملات ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں۔ 21 اکتوبر کے بعد آپ دیکھیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کو جلسوں کی بھی اجازت ہوگی، اور یہ جو لیول پلینگ فیلڈ کا ہم معاملہ دیکھ رہے ہیں کہ جی لیول پلینگ فیلڈ کے اوپر ایک طرف پاکستان تحریک انصاف بھی ہمیں کرٹیسائز کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہا، ساری کی ساری جو کھیر ہے وہ نواز شریف صاحب یا ان کی جماعت کی پلیٹ کے اندر رکھ دی گئی ہے، تو یہ بالکل سراسر غلط ہے۔ 21 اکتوبر کے بعد یہ جو 23 اکتوبر کی تاریخ پڑی ہے سائفر کیس کے اندر فرد جرم عائد کرنے کے حوالے سے، 23 اکتوبر کو بھی بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی، پی ٹی آئی کے لیے ایک ریلیف نکلے گا، کیونکہ درانی صاحب کی گفتگو کے اندر بہت سارے ایسے معاملات تھے جو پوشیدہ تھے، اور سمجھنے والے ان معاملات کو سمجھ گئے ہیں۔ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ 21 اکتوبر کے بعد پاکستان تحریک انصاف کو بھی ملے گی۔ اس میں قوی امکانات ہیں کہ تحریک انصاف کے چیئرمین کو کافی ریلیف مل جائے، کچھ معاملات میں وہ نکل جائیں، پی ٹی آئی دوبارہ سے کھڑی ہو جائے، الیکشن کا ایک راستہ ہموار ہو جائے۔ اور یہ جو ہم کچھ دن پہلے بھی مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی یہ سٹیٹمنٹ دی تھی کہ میں کیسے سمجھ لوں یا کیسے کر لوں کہ میری سیاسی جماعت جو ہے وہ الیکشن کمپین کرے مگر میرا مخالف جیل کے اندر بند ہو، تو یہ بھی بڑا ہی ایک ایسے معنی ان سے اخذ کیے گئے جس سے یہ اندازہ ہو رہا تھا کہ تمام جماعتوں کو سیاسی دھارے کے اندر شامل کیا جائے گا، اور اس کی شکل کچھ بھی ہو سکتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف بھی انتخابی عمل کا حصہ بنے گی، بہت سارے اس کے قد کاٹ والے لوگ، سیاسی شخصیات انتخاب کے اندر حصہ لیں گے، اور باقاعدہ جلسوں کی اجازت بھی ملے گی، اور لیول پلینگ فیلڈ کے اندر ممکنات کے اندر یہ بات شامل ہے کہ تحریک انصاف کے چیئرمین کو کچھ نہ کچھ ریلیف اس مد میں ملے گا، تو اس دوران پھر لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا، جس کے بعد راستہ انتخاب کی طرف جائے گا، کیونکہ عوام کو اس وقت مفاہمت کی ضرورت ہے، مزاحمت کی ضرورت ہے۔ مزاحمت کا بیانیہ کوئی بھی شخص لے کر آئے گا تو وہ ناکام رہے گا، اسی لیے اس باریکی کو سمجھتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے پریزیڈنٹ الوی کے پاس ایک درخواست بھیجی گئی ہے کہ یہ راستہ ہموار کیا جائے، اور درخواست کی جائے کہ اسٹیبلشمنٹ اور جتنی بھی پاکستان کی سیاسی جماعتیں ہیں بشمول پاکستان تحریک انصاف، ان کے درمیان ایک ڈائیلاگ ہونا چاہیے، اور یہ ڈائیلاگ الیکشن سمیت تمام معاملات کے اوپر ہونا چاہیے، جس کے بعد یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ پس پردہ پاکستان تحریک انصاف کی مشکلات کم ہوتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہیں، اور 21 اکتوبر کے بعد
23 अक्टूबर बनता है बरोज सोमवार। 23 अक्टूबर से आगे हमें तमाम जमातों के दरमियान जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड नजर आएगा, क्योंकि किसी भी एक सियासी जमात को आगे लेकर आने की वजह से जो एक सियासी बहरान पैदा होगा उसका हल तलाश करना जो है वो नामुमकिन हो जाएगा। अब देखते हैं ये है कि कितना रिलीफ मिलता है तहरीक इंसाफ को, और ये जो दुर्रानी साहब दावा कर रहे हैं कि 21 अक्टूबर के बाद सब कुछ हनीमून है और दूध और शहद की नहरें बह जाएंगी। लेट्स सी कि पाकिस्तान की जो 25 करोड़ आवाम है क्या वाकई उनके लिए नवीद होगी। उम्मीद करते हैं कि इस 21 अक्टूबर के बाद जो कुछ भी पाकिस्तान में हो वो आवाम के हक में बेहतर और अच्छा होना चाहिए। मुझे इजाजत है, अपना ख्याल रखिए, खुदा हाफिज़।